रहीम। देखो मेरे भाई, बिलीव इन बुक्स ऑफ अल्लाह, ठीक है? ये कॉन्सेप्ट क्या है, अच्छी तरह समझो जरा। राइट अ डिस्क्रिप्टिव अकाउंट ऑफ द मुस्लिम्स बिलीव इन रिवील्ड बुक्स। तो बेटा, दुनिया में बुक्स तो बहुत सारी हैं, हमने उन बुक्स के बारे में पढ़ना है जो रिवील्ड हुई हैं आसमान से, और पर्टिकुलरली हमें उनके नाम वगैरह भी मालूम है, जैसे तौरात, जबूर, इंजील और सम ऑफ द सहीफे, ठीक है? और राइट एन अकाउंट ऑफ द मुस्लिम्स बिलीव इन डिवाइन बुक्स एंड द मैसेज दे कंटेन। तो देखो बेटा, डिवाइन बुक, डिवाइन किसे कहा जाता है? समथिंग दैट इज फ्रॉम गॉड, इट इज कॉल्ड डिवाइन, ठीक है? लेकिन इसमें एक बात और भी है बच्चों, ये जो इनका मैसेज है ना भाई, वो भी बताना है। अच्छा, अब बच्चा पूछा सर ऊपर वाले क्वेश्चन में मैसेज का वर्ड नहीं है, तो क्या ऊपर वाले क्वेश्चन में भी तौरात, जबूर, इंजील का मैसेज बताएंगे? जी हाँ मेरे भाई। अब मार्किंग स्कीम ऐसी है कि चाहे मैसेज का वर्ड लिखा हुआ आए या ना आए, बिलीव इन बुक्स उस वक्त तक कंप्लीट नहीं होगा जब तक कि आप उनका मैसेज इंट्रोड्यूस ना करो, ठीक है? तो उनका मैसेज भी बताना पड़ेगा, ठीक है? तो आप साथ साथ देखते जाओ। नंबर 1, इंट्रोडक्शन, ठीक है? इंट्रोडक्शन ऑफ द बिलीफ। इंट्रोडक्शन ऑफ द बिलीफ में सबसे पहले आप ये कह दोगे कि भाई देखो, बिलीव इन बुक का मतलब ये होता है कि अल्लाह ताला ने इस दुनिया में सम बुक्स नाजिल की हैं, ठीक है? और जब वो नाजिल हुई थी तो उसके अंदर क्लियर टूथ लिखा हुआ था, ठीक है? उसके अंदर उस वक्त कोई मिस्टेक, कोई प्रॉब्लम, कोई झूठ, कोई करप्शन नहीं था। बाद में हुई तो हुई। बात आ रही है समझ में? तो इसमें एक बात समझ आई कि मुसलमानों का बिलीफ है कि भाई मुसलमान एथीस्ट की तरह नहीं है, वो कहते हैं ना कोई गॉड है ना कोई बुक। मुसलमानों का बिलीफ है गॉड भी है और उसने हमें गाइड करने के लिए बुक्स भी सेंड की हैं, ठीक है? नंबर 2, अल्लाह ताला ने क्यों बुक्स सेंड की? सेंस क्या बनता है? सेंस ये बनता है कि अल्लाह कुड नॉट लीव मैन विदाउट गाइडेंस। अल्लाह ताला इंसान से बहुत मोहब्बत करता है और अल्लाह ताला इंसान को विदाउट गाइडेंस लीव नहीं कर सकता था। इस वजह से अल्लाह ताला ने इंसान की गाइडेंस के लिए साथ साथ बुक्स भेज दी। देखो, हालांकि अल्लाह ताला कह सकते थे कि भाई देखो इंसानों, हमने जानवरों को तो इतनी अकल नहीं दी, तुम्हें सबसे ज्यादा अकल दी है, तो अब तुम लोग एक काम करो कि तुम लोग जो है वो खुद अपनी अकल से फैसला करो, ठीक है? और अकल से फैसला करके जो तुम्हें राइट लग रहा है वो कर लो, जो तुम्हें रॉन्ग लग रहा है वो छोड़ दो। और जिसकी थिंकिंग और जिसकी अकल ठीक निकली हम उसको जन्नत में डालेंगे, जिसकी अकल ने गलत फैसला किया हम उसको जहन्नम में डालेंगे। तो यार अंदाजा लगाओ, अगर ऐसा हो जाता कितनी बड़ी कंफ्यूजन होती, कितना खतरनाक होता, ठीक है? बात आ रही है समझ में? लेकिन अल्लाह ताला ने रिलीजन के थ्रू लोगों को यूनाइट कर दिया कि अब कम से कम 2 अरब यानी तो 2 बिलियन लोगों की थिंकिंग तो सेम हो गई, वरना हर एक की अपनी अलग अलग होती। बात आ रही समझ में? ठीक है? और फिर इसी तरह दूसरे वाले जो 2 बिलियन है उनकी थिंकिंग सेम हो गई, वरना उनकी भी अलग अलग होती सबकी, ठीक है? तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या किया? अल्लाह सुब्हानहू तआला कुड नॉट लीव द मैन विदाउट गाइडेंस, ठीक है? इस वजह से अल्लाह ताला ने फॉर अ टाइम टू टाइम मेंशन करते रहे, गाइडेंस सेंड करते रहे। और जब ये बुक्स नाजिल हुई थी, अल्लाह रियली स्पोक दीज वर्ड्स। ये बड़ा डीप सेंटेंस है, लेकिन मैं यहाँ पे उस डेप्थ को डिस्कस नहीं करूंगा। अल्लाह रियली स्पोक दीज वर्ड्स, यानी कुरान के ऊपर रखकर समझ लो, ठीक है? कुरान, तौरात, जबूर, इंजील वगैरह हम कुरान के ऊपर रखकर समझाते हैं। भाई कुरान कोई ऐसी चीज नहीं है जो होली प्रॉफिट के दिल और दिमाग में आया और होली प्रॉफिट ने अपने वर्ड्स में उस नॉलेज को एक्सप्लेन कर दिया। नहीं, अल्लाह ताला ने बाकायदा इन वर्ड्स को प्रोनाउंस किया और जिब्राइल के थ्रू या फिर डायरेक्ट हार्ट में, वो जो आपने जितने मेथड्स ऑफ रेवलेशन पढ़े, फिर वो अल्लाह ताला ने होली प्रॉफिट को दिए। और होली प्रॉफिट ने उन वर्ड्स को अपने वर्ड्स में नहीं, अल्लाह के वर्ड्स को एज इट इज आगे बढ़ा दिया, ठीक है? जो नॉलेज होली प्रॉफिट ने अपने वर्ड्स में दी, दैट इज नॉट कॉल्ड कुरान, दैट इज हदीस। आई बात समझ में भाइयों? बात समझ आ गई? जो नॉलेज अल्लाह ताला ने होली प्रॉफिट को दी और उसको होली प्रॉफिट ने अपने वर्ड्स में बताया, दैट इज हदीस। जो नॉलेज अल्लाह ताला ने वर्ड टू वर्ड होली प्रॉफिट को दी और कहा ये वर्ड्स तुम इंसानों तक पहुंचा दो, सेम वर्ड, ठीक है? दैट इज कॉल्ड कुरान।
आई बात समझ में? ठीक है, तो अब आ जाओ नेक्स्ट थिंग। भाई ये जो कुरान, ये जो बिलीव इन बुक्स है ना, ये कोई मामूली चीज नहीं है। इसके बगैर ईमान इनकम्प्लीट रहता है। आपको याद होगा ये स्टेटमेंट मैंने पहले भी लिखवाई हुई थी, ठीक है? तो मेंशन इन ईमान मुफस्सल, ठीक है? ईमान मुफस्सल वही जो जिब्राइल आते हैं, होली प्रॉफिट से पूछते हैं, ठीक है, कि भाई ये बताओ व्हाट इज द फेथ। प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिप्लाई देते हैं, टू बिलीव इन अल्लाह, इन हिज एंजल्स, बुक्स, मैसेंजर्स, डे ऑफ जजमेंट एंड द प्रीडेस्टिनेशन, द गुड एंड बैड ऑफ इट। ठीक है, तो ये पूरी ट्रांसलेशन एक जगह याद करोगे, 6 जगह काम आएगी मेरे भाइयों। एक्चुअल में 7 जगह काम आएगी, वो मैं 7वीं जगह भी बताऊंगा 6 आर्टिकल्स ऑफ फेथ के बाद। एक क्वेश्चन आता है रिलेशन बिटवीन द आर्टिकल्स ऑफ फेथ, पार्ट बी, तो उसके अंदर भी ये लिख देते हैं। ठीक है मेरे भाइयों? अच्छा अब सुनो, ये वाली वर्ड्स, ये वाली वर्ड्स भी 4 आर्टिकल्स ऑफ फेथ में आ रही है ना, ठीक है? अल्लाह, एंजल्स, बुक्स, मैसेंजर्स। ठीक है, तो अभी हम थर्ड वाला पढ़ रहे हैं, तो लिहाजा एक जगह आपने ये वर्ड्स याद की और सब जगह आपको काम आ जाएगी, तो जल्दी जल्दी लिख लो। अच्छा आप अंदाजा लगाएं कि ये पैरा 1 कितना अच्छा लग रहा है। आपके पैरा 1 के अंदर 2 स्ट्रॉन्गेस्ट कोट आ गई हैं, ठीक है, यानी रेफरेंसेस फ्रॉम कुरान एंड हदीस आ गए सिर्फ पैरा 1 के अंदर ही। ठीक है, तो कितना जबरदस्त स्ट्रॉन्ग आंसर हो जाएगा ये। जल्दी करें भाइयों, आपको समझें कि ये ईमान मुफस्सल और ये कुरान की वर्ड्स, भाई ये पक्की याद कर लेना, ठीक है? इसलिए कि ना ये इसकी वजह से आपका आंसर, मतलब 2 डिटेल कोटेशन आपके आंसर में आ जाएंगी, ठीक है? तो आंसर काफी स्ट्रांग हो जाएगा। नेक्स्ट थिंग, अब इसके बाद आ जाओ कि मेन फीचर्स ऑफ द बिलीफ इन बुक्स क्या है। ठीक है, बिलीफ इन बुक्स क्या है, ठीक है? तो नंबर 1 थिंग इज दैट कि ऑल बुक्स वर रिवील्ड थ्रू हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम। ठीक है, यानी तौरात हो, जबूर हो, इंजील हो, सारी की सारी जिब्राइल अलैहिस्सलाम के थ्रू नाजिल हुई। नंबर 2 थिंग इज दैट कि भाई दीज बुक्स कंटेन द रेवलेशन गिवन बाय गॉड टू हिज मैसेंजर, यानी इसके अंदर कोई इधर की उधर की बातें नहीं होती थी, सारी बातें वो होती थी जो अल्लाह ने उनके मैसेंजर को दी होती थी। ठीक है, कोई एक बात भी इधर की उधर की नहीं। ठीक है, आप अंदाजा लगाएं कि भाई कुरान की प्रिजर्वेशन को समझे कि यार कुरान में एक वर्ड भी ना होली प्रॉफिट का अपना भी नहीं है। अपना अगर वर्ड कहीं है तो वो हदीस की अलग बुक्स हैं, ठीक है, बिल्कुल सेपरेट। ठीक है, ताकि अल्लाह के वर्ड्स और नबी के वर्ड्स और फिर कंपेनियन के वर्ड्स और बुजुर्गों के वर्ड्स अलग अलग मुसलमानों ने कंपाइल करके रखे। ठीक है, इस्लाम ने तो मतलब एक्सट्रीम लेवल की प्रिजर्वेशन कर दी ना। ठीक है, नेक्स्ट थिंग, वरना प्रीवियस बुक्स के अंदर तौरात, जबूर, इंजील वगैरह के अंदर अलग अलग नहीं हुआ, सब कुछ गड़बड़ हो गया, गड़बड़ हो गया। ठीक है, अच्छा ये समझना है, बड़ा प्यारा पॉइंट है, चीफ वे टू नो अल्लाह's विल। भाई समझना है अरवा एंड एवरीवन। देखो एक बंदा बोलता है कि भाई तौहीद का कॉन्सेप्ट पढ़ता है, सुनना भाई एवरीवन, एक बंदा तौहीद का कॉन्सेप्ट पढ़ता है, उसको पता लगता है कि यार मेरा लॉर्ड कितना अच्छा है, मुझे पैदा भी करता है, सस्टेनेंस भी देता है, सब कुछ देता है, और यहाँ तक कि बच्चे, पेरेंट्स, ठीक है, रिस्क, नौकरी, बिजनेस, सब कुछ अल्लाह ताला के हाथ में है। तो वो बोलता है यार मुझे उस अल्लाह को ना खुश करना है, जिसने मुझे पैदा किया, जिसने मुझे सब कुछ दिया। ठीक है, मैं उसको खुश ना करूं तो कैसा हो, क्या होगा फिर? तो अब वो किसी से पूछता है कि यार अल्लाह ताला को कैसे खुश करना है। तो अब अब गड़बड़ हो जाती है। अब हर कोई अपना अपना तरीका बताता है, बोलते हैं यार एक काम करो, फला जगह मजार पे जाओ, चादरें चढ़ा दो। कोई कहता है भाई तुम जो है वो क्या कहते हैं, जो है वो फला जगह पे जाओ, ठीक है, और वहां पे इबादत शुरू कर दो। कोई कहता है कि भाई तुम जो है वो अपने आप को सुसाइड अटैक वाली जैकेट पहनो, ठीक है, और जाके फला जगह फट जाओ, ठीक है, तो तुम सीधा जन्नत में जाकर गिरोगे, ठीक है, और हूरें तुम्हारा इस्तेकबाल कर ली होंगी। बात समझ आ रही नहीं आ रही? ठीक है, तो इस किस्म की आपको अजीब व गरीब बातें हर जगह मिलेंगी। तो अल्लाह ताला कहते हैं यार अगर मुझे खुश करना है तो यार मेरी भी सुन लो, यानी मेरी बुक पढ़ के देखो ना, उसमें पता लगेगा तुम्हें कि मुझे कैसे खुश करना है और मेरी विल क्या है और मैं तुमसे क्या चाहता हूँ। हर चीज दूसरों से जाके क्यों पूछ रहे हो? इसलिए अल्लाह ताला ने ये बुक्स नाजिल की है मेरे भाई। ठीक है, तो अब हमारे पास क्योंकि बुक ऑफ गॉड कुरान मौजूद है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट ऑथेंटिक है, ठीक है, विदाउट एनी करप्शन है। ठीक है, तो अब जो है वो चीफ वे टू नो अल्लाह's विल, ठीक है, ये बुक्स हुआ करती थी और अब के जमाने में कुरान है।
ठीक है, जो फाइनल बुक है। अच्छा, ये भी नहीं है कि भाई कुरान हो या तौरात हो या जबूर हो, ये सारे अरब कंट्रीज में आए हैं, नहीं नहीं नहीं, डिफरेंट लैंग्वेजेस में और डिफरेंट कम्युनिटीज में आए हैं भाई। कुरान अरबिक में था, तौरात जबूर वगैरह सीरियक लैंग्वेज के अंदर थी, इब्रानी जबान के अंदर, ठीक है। तो अलग अलग लैंग्वेजेस थी जिसके अंदर जो है बुक्स नाजिल हुई हैं, ठीक है। और इसी तरह अलग अलग लैंग्वेजेस थी जिसमें मैसेंजर्स आए, ठीक है। अच्छा, इनकी बेसिक टीचिंग सेम थी। जरा जल्दी से लिखो, एक क्वेश्चन है आप लोगों से, ठीक है। देखो भाई, अरवा एंड एवरीवन एंड ईशल स्पेशली, ठीक है, आप दो से ये क्वेश्चन है, और मनाहिल आपसे भी, ठीक है। दानियाल और दिव्या अभी नहीं, वो आप बाद में रिप्लाई करेंगे, ठीक है। एंड सम अदर्स, ये तीन नाम जो मैंने लिए, आप लोगों से स्पेशल क्वेश्चन है कि यार देखो बेटा, मैं खुद आपको बता रहा हूँ कि भाई इस्लाम में 5 नमाजें हैं, ठीक है। दूसरे जो रिलीजन्स गुजरे उसमें नमाजों का नंबर ऑफ द सलाह डिफरेंट भी रहा था, 3 भी था, 2 भी था, ठीक है। इसी तरह तो टीचिंग तो डिफरेंट हो गई। इसी तरह इस्लाम में कॉन्सेप्ट ये है कि भाई आपने जो है ना जक़ात गरीबों में बांट देनी है। जक़ात के जो पैसे हैं वो गरीबों में बांट देने हैं। अगर आप जक़ात के पैसे गरीबों में बांट देंगे तो अल्लाह ताला कबूल करने वाला है, कबूल करेगा। लेकिन पिछली कम्युनिटीज में से ऐसी कम्युनिटीज भी आई हैं जिसके बारे में कुरान में लिखा हुआ है ताकुलुहुन्नार, ठीक है। आसमान, जब उनको जक़ात निकालनी होती थी तो उनको हुक्म होता था कि सो एंड सो पहाड़ की टॉप के ऊपर रख कर आ जाओ, आसमान से एक आग आएगी, वो उस तुम्हारे जक़ात के माल को जला देगी। अगर उसने जला दिया तो समझ जाना एक्सेप्टेबल है, ठीक है। तो ये तो टीचिंग डिफरेंट हो गई। हम मुसलमानों को कहा जा रहा है गरीबों को ये पैसे दे दो, और कुछ कम्युनिटीज को ऐसा कहा गया कि भाई ये तुम्हें पहाड़ पर रखना है। तो सेम बेसिक टीचिंग्स का क्या मतलब हुआ फिर? तो टीचिंग्स तो सेम नहीं हुई। जी, है किसी के पास जवाब? है कोई जवाब देने वाला? अच्छा, अरवा इज सेइंग पर्पस इज सेम। वेरी गुड हानिया। क्वेश्चन मनाहिल सिंपल है कि भाई टीचिंग्स तो हम देखते हैं डिफरेंट है। उनका जक़ात देने का तरीका अलग था, हमारा तरीका अलग है। मुसलमानों का नमाज का तरीका अलग, और वो जो प्रीवियस कम्युनिटीज गुजरी हैं उनका अलग, ठीक है। तो टीचिंग सेम कैसे हो गई? हाँ भाई, अब दानियाल और दिव्या भी जवाब दे सकते हैं। वेरी गुड ईशल। वेरी गुड दिव्या। गुड। अब सुनो, बेसिक के साथ हम एक वर्ड लिखते हैं, बिलीफ, ठीक है। बिलीफ सेम है। क्या मतलब? देखो, कोई भी मैसेंजर ऐसे नहीं आए जिन्होंने ये ना कहा हो कि भाई अल्लाह ताला है, एंजल्स हैं, बुक्स हैं, प्रॉफिट्स हैं, और तुम्हें डे ऑफ जजमेंट में आना है और तुम्हारी किस्मत अल्लाह ताला ने लिखी है। सबके बिलीफ सेम थे। हाँ, नमाज का तरीका डिफरेंट हो सकता था, ज़कात डिफरेंट हो सकते थे, बिकॉज दीज वर नॉट द बेसिक टीचिंग्स, दीज वर द सेकेंडरी टीचिंग्स। यानी प्रैक्टिसेस आर सेकेंडरी, बिलीव दैट आर इन द हार्ट एंड माइंड आर प्राइमरी। आई बात समझ में? ठीक है। नेक्स्ट थिंग, सब कहते थे कि भाई रिवॉर्ड और पनिशमेंट का एक दिन है और वो आखिरत में मिलेगी। और सब कहते थे कोड ऑफ कॉन्डक्ट मतलब झूठ बोलना जायज नहीं है, धोखा देना जायज नहीं है, कत्ल करना जायज नहीं है, ठीक है। और क्या कहते हैं, इसी तरह कुछ पर्टिकुलर एक्ट्स थे जिसके बारे में, कैरेक्टरिस्टिक्स के, जिसके बारे में हर मैसेंजर ने उसको गलत बताया। तो बेसिक टीचिंग्स, इसी तरह जस्टिस हर जगह मौजूद थी, ठीक है। तो बेसिक टीचिंग्स वर सेम, ठीक है। यानी बिलीफ एंड कोड ऑफ कंडक्ट, बिलीव एंड कोड ऑफ कंडक्ट ये सेम था। जल्दी से लिख लो, और ये पॉइंट याद रखना, ये अभी बिलीव इन मैसेंजर्स में भी रिपीट होगा। वहां पर भी यही लिखा होगा कि ऑल मैसेंजर्स की बेसिक टीचिंग्स सेम थी। तो बेसिक टीचिंग्स, क्योंकि मैसेंजर का मैसेज वही होता है ना जो उनकी बुक में होता है, तो इस वजह से बेसिक टीचिंग सेम होने का मतलब है कि बिलीव्स वगैरह सेम थे। आई कुछ बात समझ में मेरे भाइयों? बी को एक जल्दी कर लो।
अब देखो क्वेश्चन में लिखा हुआ था ना भाई कि डिफरेंट बुक्स के बारे में भी लिखना है एंड द मैसेज दे कंटेन्ड उनके बारे में भी लिखना है, तो ये बात याद रखिएगा। ठीक है, ये वाला पैराग्राफ बहुत अहम है, मतलब 4 to 5 मार्क्स इसी पैराग्राफ के हैं। ठीक है, 4 मार्क्स तो कहीं भी नहीं जाते, और इसका फायदा ये है कि यहाँ पर याद करोगे, ठीक है, बिलीव इन बुक्स के अंदर, बिलीव इन मैसेंजर्स में एज इट इज काम आएगा, बिलीव इन मैसेंजर्स में एज इट इज काम आएगा। क्यों? क्योंकि जो बुक्स थी वही, मतलब जो बुक्स थी ना, ठीक है, जो बुक्स का मैसेज था वही मैसेंजर का मैसेज था। ठीक है, मतलब सिंपल सी बात है, जो मैसेज बुक के अंदर था वो मैसेंजर ने ही डिलीवर किया था। ठीक है, तो इस वजह से ये पैराग्राफ अच्छी तरह याद रखना। ठीक है, द कुरान नेम्स द फॉलोइंग बुक्स। अब हम एक एक बुक के बारे में बताएंगे, जैसे तौरात, जबूर, इंजील वगैरह, और उनका मैसेज भी बताते जाएंगे। नंबर वन थिंग, ठीक है, तौरात नाजिल हुई थी हजरत मूसा के ऊपर, मोजेस, मूसा एक ही बात है। ठीक है, तो मोजेस इंग्लिश का नाम आ गया, मूसा अलैहिस्सलाम जो है वो अरबिक का नाम आ गया और उर्दू का। नेक्स्ट थिंग, सबसे पहले ना बेटा ये जो बुक आई थी तौरात की, ये कौन सी कौम पर आई थी? मैसेंजर तो मूसा थे, कौम का नाम था बनी इसराइल। और अब समझो, बनी इसराइल के दो मेजर पार्ट्स हैं, एक पार्ट नंबर वन है दैट इज ज्यूज, और पार्ट नंबर टू है दैट इज क्रिश्चियंस। तो मूसा अलैहिस्सलाम के जो फॉलोअर्स थे ये ज्यूज कहलाते हैं। आई बात समझ में? गुड बेटा, ईशल। ठीक है, तो गाइडेंस टू द बनी इसराइल, तो बनी इसराइल जो मूसा अलैहिस्सलाम वाले बनी इसराइल हैं वो ज्यूज हैं, और पता है जो ईसा अलैहिस्सलाम वाले बनी इसराइल हैं वो क्रिश्चियंस हैं। ठीक है, नेक्स्ट थिंग, अब देखो तौरात के अंदर क्या कुछ था। अल्लाह ताला की कमांड ऑफ लाइट, यानी लाइट ऑफ गाइडेंस जिस कमांड के अंदर थी, मेहरबानी वाली कमांड्स जो अल्लाह ताला ने दुनिया को रोशन करने, बाकी रखने और लोगों को पीस एंड हैप्पीनेस देने के लिए भेजी। ठीक है, तो उसको लाइट, कमांड ऑफ लाइट, ठीक है, यानी लाइट ऑफ गाइडेंस। नंबर टू, एडमोनिशन, कि हाउ टू टेक द गुड डिसीजंस, यानी लॉ मेकिंग। ठीक है, जैसे कुरान में लॉ मेकिंग है, ठीक है, तो तौरात के अंदर भी लॉ मेकिंग थी। ठीक है, मर्सी, कि अल्लाह ताला कितना मेहरबान है, दुनिया में कितना मेहरबानियां करता है, आखिरत में कितनी मेहरबानी करेगा, ऑल दैट। ठीक है, क्लियर एक्सप्लेनेशन ऑफ थिंग्स, सब कुछ कुरान का वो तौरात के अंदर मौजूद था, जबकि वो नाजिल हुई थी, जबकि बात हो रही है। ठीक है, बाद में करप्ट कर दी गई। ठीक है, नेक्स्ट थिंग, बट इट वाज चेंज बाय ज्यूज। क्यों चेंज क्यों की? क्योंकि जब ये कमबख्त लोग उसको फॉलो नहीं कर सके, फेल टू एक्ट अपॉन इट हुए, तो इन्होंने चेंज किया। नेक्स्ट थिंग, ये अल्लाह ताला ने बता भी दिया, कुरान के अंदर मेंशन कर दिया कि दे चेंज द वर्ड, ठीक है, फ्रॉम देयर हैंड। ठीक है, और दे फॉरगेट अ गुड पार्ट ऑफ द मैसेज दैट वाज सेंट, यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरह माइदा के अंदर बता भी दिया कि देखो मुसलमानों, तुम बनी इसराइल के लोगों की तरह नहीं होना, जिन्होंने अपनी ही किताब को चेंज भी किया और एक बेहतरीन मैसेज, जो अच्छी अच्छी बातें थी उनको उठाकर चेंज कर दिया। चेंज का मतलब पता है क्या है? हलाल की जगह हराम, हराम की जगह हलाल लिख दिया, सिंपल सी बात है। नेक्स्ट थिंग, जबूर नाजिल हुई टू हजरत डेविड। ये तो हो गई तौरीत की समरी, तौरात की समरी हो गई। ये हो गए हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम, डेविड मतलब दाऊद, तो जबूर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के ऊपर नाजिल हुई। अच्छा, अब जरा गौर से सुनने की बात है भाई, इट वाज मोस्टली सेम एज तौरात। ठीक है, यानी जबूर वाज द री ऑफ तौरात। ठीक है, पेसाम जिसे कहा जाता है, PASLAM। ठीक है, पेसाम्स, ठीक है, एल साइलेंट करके, पेसाम जिसे कहा जाता है। तो साम्स का मतलब ये होता है कि भाईजान, तो जबूर, और जबूर के अंदर मोस्ट ऑफ द थिंग वही थी जो तौरात में थी, बस जो तौरात में थोड़ी बहुत करप्शन आई थी, जबूर ने आकर उसको करेक्ट किया। ऑन दी अदर हैंड कुछ न्यू स्टोरीज और एडवाइजेस सुना दी, ठीक है, कि ये इन पर भी अमल करना है। ठीक है, और तौरात और जबूर इस वजह से अ टाइप ऑफ, देयर इज अ मर्जर ऑफ बिटवीन द टू। ठीक है, ये इन दोनों को मर्ज किया गया है। नंबर थ्री थिंग, इंजील, द बाइबल, इट वाज रिवील्ड टू जीसस, यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। ठीक है, अच्छा सबसे पहली बात, सॉरी एक मिनट, जस्ट अ मिनट। हाँ, तो
سب سے پہلی بات کہ انجیل ٹو حضرت جیزس حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر نازل ہوئی. ٹھیک ہے, تو عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر جو نازل ہوئی نا, تو یہ بھی بنی اسرائیل تھے. ٹھیک ہے, بنی اسرائیل اور بنو اسرائیل ایک ہی بات ہوتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن یہ کرسچنز تھے. ٹھیک ہے, یہاں پر کرسچنز لکھ لو, جیسے جیسے پہلے جیوز لکھا تھا بنی اسرائیل کے, تو کرسچنز لکھ لو. ٹھیک ہے, انہوں نے بھی کتاب کو چینج کیا, اور وجہ وہی تھی کہ بھائی کیوں چینج کیا, دے فیل ٹو ایکٹ اپون اٹ. ٹھیک ہے, تو انجیل بھی بنی اسرائیل میں نازل ہوئی, توریت بھی بنی اسرائیل میں نازل ہوئی. ٹھیک ہے, نیکسٹ تھنگ آ جاؤ. انہوں نے جو چینج کیا وہ کیا چینج کیا, دیکھو ادھر, انہوں نے چینج کیا کہ دے انٹروڈیوس دا کانسیپٹ آف ٹرینٹی. ٹھیک ہے, ٹرینٹی, تو لکھ لو بلیونگ ان 3 گاڈز. ٹھیک ہے, ٹرینٹی کا مطلب عربک میں لکھا ہوا ہے یہ ورڈ تسلیس. ٹھیک ہے, بلیونگ ان 3 گاڈز. ٹھیک ہے, یعنی اللہ, عیسیٰ اینڈ ہولی اسپرٹ, اور کہیں لکھا ہوا ہے اللہ, عیسیٰ اینڈ مریم. ٹھیک ہے, تو تسلیس مطلب ٹرینٹی کا کانسیپٹ انہوں نے اسٹارٹ کر دیا کرسچنز نے. حالانکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے توریت کو وہ انجیل کے اندر کلیئر بتایا ہے کہ دیر از اونلی ون اینڈ اونلی گاڈ. ٹھیک ہے, آج تک کی جو کرپٹڈ انجیل ہے اس میں بھی کہیں پر نہیں لکھا ہوا کہ عیسیٰ علیہ السلام یہ کہہ رہے ہوں کہ آئی ایم دا سن آف گاڈ. آر یو گیٹنگ مائی پوائنٹ؟ نیکسٹ تھنگ, اچھا, عیسیٰ علیہ السلام نے بھی خود بھی کہا تھا کہ دیکھو کیا کہتے ہیں, اللہ از ہز لارڈ, یعنی عیسیٰ لارڈ اینڈ دیئر لارڈ, اینڈ دے مسٹ ورشپ اللہ الون. دیکھو عیسیٰ علیہ السلام خود بھی کہا کرتے تھے کہ تم نے اللہ کے علاوہ کسی اور کی ورشپ نہیں کرنی ہے, اور میں بھی اسی خدا کی ورشپ کرتا ہوں, وہ میرا بھی لارڈ ہے اور وہ تمہارا بھی لارڈ ہے. ٹھیک ہے, تو عیسیٰ علیہ السلام نے تو ہمیشہ یہ میسج دیا, اور مسلمانوں کو کرسچنوں نے کیا بنا لیا, عیسیٰ علیہ السلام کو پارٹ آف گاڈ اور سن آف گاڈ بنا لیا. نیکسٹ تھنگ, انجیل جب نازل ہوئی تھی تو اٹ واز کلیئرلی کنفرمنگ تورا. کیا مطلب, یعنی انجیل یہ بتا رہی تھی کہ بھائی توریت جو بک ہے نا خدا کی, ٹھیک ہے, تو توریت جو ہے وہ جو بک ہے خدا کی, جب وہ نازل ہوئی تھی تو اٹ واز رائٹ اینڈ کلیئر ٹروتھ. وہ تو بعد میں لوگوں نے اس کو کرپٹ کر دیا. تو دیکھو اس میں کیا بینیفٹ ہوا, ہمیں پتہ لگا کہ بھائی ڈفرنٹ بکس آف دا گاڈ آر سپورٹنگ دا ادر بکس. ٹھیک ہے, تو جب انجیل نازل ہوئی تھی تو اس نے اپنے سے پہلے والی بک توریت کو کنفرم بھی کیا تھا. ٹھیک ہے, اور غور سے سنیے گا, وہ توریت اینڈ انجیل مینشنڈ دا پروفیٹہڈ آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور توریت اور انجیل نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پروفیٹہڈ کے بارے میں بھی بتایا تھا. ٹھیک ہے, آپ کو معلوم ہے کہ ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام توریت میں کیا تھا اور انجیل میں کیا تھا؟ کوئی بتا سکتا ہے کہ ہولی پروفٹ کا نام توریت میں کیا لکھا ہوا تھا؟ ٹھیک ہے, اگر وہ بکس ہولی پروفٹ کو پریڈکٹ کرتی تھیں تو کس نام سے, اور انجیل میں کیا لکھا ہوا تھا؟ ہاں بھائی, ہے کوئی بتانے والا؟ توریت میں ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نام لکھا ہوا ہے وہ لکھا ہوا ہے فارقلیت, دیٹ از اکول ٹو محمد. کیا مطلب فارقلیت لکھا ہوا ہے دیٹ از اکول ٹو محمد؟ بھائی اس کا مطلب یہ ہے کہ فارقلیت کی ٹرانسلیشن ہوتی ہے دا موسٹ پریزڈ ون, اور محمد کی ٹرانسلیشن بھی ہوتی ہے دا موسٹ پریزڈ ون. ٹھیک ہے, تو توریت میں لکھا ہوا تھا کہ لاسٹ میسنجر کا جو نام ہوگا یا جو ٹائٹل ہوگا وہ ہوگا دا موسٹ پریزڈ ون. اسی طرح انجیل کے اندر ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نام لکھا ہوا ہے وہ لکھا ہوا ہے احمد, جو قرآن خود بھی مینشن کرتا ہے کہ ہم نے قرآن انجیل میں نازل کیا تھا وَكَانَ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ احمد, آئے گا اس کے بعد ایک نبی جس کا نام ہوگا احمد. ٹھیک ہے, تو اللہ تعالیٰ نے پہلے سے بتا دیا تھا جبرائیل علیہ السلام, وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو. ٹھیک ہے بھائی, اچھا ایک اور بات سنو, ایون قرآن کنفرم دا توریت اینڈ انجیل ایز ویل. یعنی قرآن بھی یہ بتاتا ہے کہ جب توریت اور انجیل نازل ہوئی تھی تو دیز ور دا ایگزیکٹلی کریکٹ اینڈ رائٹیس بکس. ٹھیک ہے میرے بھائی,
ٹھیک ہے, بعد میں کرپٹ ہو گئی, وہ ایک الگ مسئلہ ہے. یہ دیکھو, یہ ہم نے نا انجیل کے بارے میں قرآن کی ایک ورس بھی لکھ دی. ٹھیک ہے, کہ قرآن کی بہت ساری ورسز انجیل کے بارے میں, یعنی بائبل کے بارے میں, لیکن اس ورس میں اللہ تعالیٰ نے کلیئرلی بتا دیا کہ جو اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کو نیریٹ کر رہے ہیں یہاں پر, یہ بات غور سے سن لینا بیٹا, اس ورس کے اندر اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کو نیریٹ کر رہے ہیں, یعنی عیسیٰ علیہ السلام کی بات نیریٹ کر رہے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کے لوگوں کو کہا, او چلڈرن آف اسرائیل. بنی اسرائیل کا مطلب یہی ہوتا ہے نا, چلڈرن آف اسرائیل. آئی ایم دا اپوسٹل آف اللہ ٹو یو. دیکھو بیٹا غور سے سننا, عیسیٰ علیہ السلام انٹرنیشنل فائنل اینڈ یونیورسل میسنجر نہیں تھے, اس لیے فرمایا کہ میں تمہاری طرف میسنجر بنا کے گیا ہوں, بنا کے بھیجا گیا ہوں. ٹھیک ہے, پوری دنیا کی رسپانسبلٹی مجھ پر نہیں ہے. although محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ فرما دیا الی کافۃ الناس جمیعا, کہ محمد آپ ہول یونیورس کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بھیجے گئے. ٹھیک ہے, تو اور آپ صلی اللہ حضرت عیسیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی خوشخبری بھی دی کہ بھائی میرے بعد ایک نبی آئے گا, ٹھیک ہے, جو کیا کہتے ہیں whose name shall be احمد, اس کا نام احمد ہوگا. ٹھیک ہے, تو یہ خوشخبری کے اندر بھی پہلے سے موجود تھا. ٹھیک ہے بھائی, جلدی سے یہ لکھ لو ذرا, یہ دو باتیں لکھ لو, پھر ہم ڈسکشن اسٹارٹ کرتے ہیں. بھی کوئی ایک بچی نے بہت ویلڈ کویسچن پوچھا ہے کہ سر کیا یہ پاسبل ہے کہ ایک ہی ٹائم میں دنیا میں مور دین ون میسنجر ہو؟ جی بالکل پاسبل ہے بیٹا. ٹھیک ہے, پاسبل تھا, اب نہیں ہے, کیونکہ اب تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہولی پراپھٹ کو لاسٹ اینڈ فائنل یونیورسل میسنجر ڈکلیئر کر دیا نا. اس وقت پاسبل تھا اور آتے بھی تھے. لو بھائی ایگزامپل سنو, موسیٰ اینڈ ہارون اور یوشا تینوں ایک ٹائم پر تھے. ٹھیک ہے, اور خضر بھی تھے اس میں ہی, 4 ہو گئے. اچھا, ابراہیم اور لوط ایک ساتھ تھے, داؤد اور سلیمان ایک ساتھ تھے, تو ایک ٹائم پہ بہت سارے میسنجرز بھی آتے تھے بھائی. ایسا بھی ہوتا تھا کہ ایک سٹی کے اندر یا ایک کنٹری کے اندر ایک میسنجر ہے اور دوسرے میں دوسرا, اور دونوں کے لاز بھی ڈفرینٹ ہو سکتے تھے. بھائی یوسف علیہ السلام مصر میں میسنجر تھے, ٹھیک ہے, اور سیریا والی سائڈ پہ انہی کے فادر یعقوب میسنجر تھے. اور عجیب بات تھی, یعقوب کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ایجپٹ میں میسنجر یوسف موجود ہیں. اندازہ لگائیں. ٹھیک ہے, وہ کب پتہ لگا؟ جب یوسف نے بتایا تھا کہ بھائی انی انا یوسف, میں ہی تو وہ یوسف ہوں جس کو تم لوگوں نے کنویں میں ڈالا تھا. آئی بات سمجھ میں؟ ٹھیک ہے, تو اللہ تعالیٰ نے یہ شو کیا کہ دیکھو میسنجر بھی انسان ہوتے ہیں, ان کو ہر چیز نہیں پتہ ہوتی, ان کو وہی چیزیں پتہ ہوتی جو ہم انہیں بتاتے ہیں. بات آ گئی سمجھ میں؟ اچھا, پھر قرآن ٹو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نازل ہوا. اچھا, صحف ٹو ابراہیم اینڈ موسیٰ علیہ السلام. بیٹا سب سے پہلے نا صحف کا مطلب سمجھ لو. صحف از دا پلیرل آف صحیفہ, اور صحیفہ کا مطلب ہوتا ہے اسکرپچر یا پھر لٹل بکلیٹ. ٹھیک ہے, اس کو صحیفہ کہا جاتا ہے. یعنی کچھ تو بڑی بکس نازل ہوئی اور کچھ چھوٹی چھوٹی کمانڈمنٹس. ٹھیک ہے, تو وہ جو چھوٹی چھوٹی کمانڈمنٹس نازل ہوئی, ٹھیک ہے, الگ سے بک کے علاوہ, اس کو صحیفہ کہتے ہیں. اس کی ایگزامپل پتہ ہے کیسی ہے؟ اس کی ایگزامپل ویسی ہے جیسے ہماری ایک سورت ہوتی ہے, یعنی جیسے سورہ فاتحہ ایک سورت ہے نا, تو اس کو ایک صحیفہ کاؤنٹ کر لیں. سورہ کوثر ایک سورت ہے, اس کو چھوٹا سا ایک صحیفہ کاؤنٹ کر لیا. ٹھیک ہے, یعنی لٹل اسکرپچر. تو اس طرح سے صحیفے ہوا کرتے تھے. اب ذرا دیکھنا بھائی, ایک منٹ نا, یہ والی ورڈس لکھو اور یہ پوائنٹ لکھو, پہ ڈسکس کرتا ہوں. دیکھو سب سے پہلی ایک بات کہ بھائی قرآن کا نا الگ سے پیراگراف بن رہا ہے, کیونکہ قرآن از دا اونلی کرنٹ ایگزسٹنگ بک دیٹ از ان اٹس ریئل فارم. ٹھیک ہے, اور جو ہے وہ کیا کہتے ہیں, ساری بکس کے کا جو بلیف ہے وہ قرآن پہ ڈیپینڈنٹ ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اب بتا دیا ہے ان الدین عند اللہ الاسلام, کہ اب اللہ تعالیٰ کے یہاں صرف ایک ریلیجن ایکسیپٹیبل ہوگا, اینڈ دیٹ از اسلام. آئی بات سمجھ میں؟ ٹھیک ہے, تو آپ سنو بھائی, اونلی قرآن ہیز سروائیوڈ ان اٹس اوریجنل فارم. صرف قرآن ایک ایسی بک ہے جو اپنی اوریجنل فارم کے اندر موجود ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ himself took the responsibility of safeguarding the Quran. ٹھیک ہے, as Quran itself says کہ انا نحن
نزلنا الذکر وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ, and without doubt we send this message and we will surely guard it. ٹھیک ہے, اور ایک اور آسان والی ٹرانسلیشن ہے, indeed we revealed this book and indeed we shall guard it. ٹھیک ہے, یہی والی ٹرانسلیشن سیم ہے. ٹھیک ہے, کہ دیکھو اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّکْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ, کسی بھی بک کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے خود نہیں لی, قرآن کی ذمہ داری خود لی. ٹھیک ہے, نیکسٹ تھنگ, بھائی پریویس بکس وہ ڈسٹرائڈ ہو گئی تھی. ٹھیک ہے, دو چیزوں کے دو طرح سے ڈسٹرائڈ ہوئی, یا تو ٹیکسٹ میں ڈسٹرائڈ ہو گئی یا پھر انٹرپریٹیشن یعنی ایکسپلینیشن غلط کر دی کسی نے. ٹھیک ہے, یعنی کوئی ورڈ لکھا ہوا ہے اس کو غلط ایکسپلین کر دیا, یا پھر ان کمبختوں نے کیا کیا, دونوں کام کر دیے, غلط ورڈ لکھا, غلط ایکسپلینیشن بھی دے دی. ٹھیک ہے, تو پریویس بکس جو ہے وہ اس طرح سے کرپٹ ہوئی. ٹھیک ہے, لیکن قرآن از دا فائنل اینڈ یونیورسل. فائنل کا مطلب کیا ہے, ذرا دیکھنا ادھر ایرو بنا رہا ہوں, آل ٹائم ٹو کم. یونیورسل کا مطلب کیا ہے, دیٹ از فالوڈ ایوری ویئر. ٹھیک ہے, یونیورسل رولز ہوتے ہیں تو دیٹ از فالوڈ ایوری ویئر قرآن کے. ٹھیک ہے, اور آل ٹائم ٹو کم قیامت تک کے لیے. نیکسٹ تھنگ, لیکن پریویس بکس جو ہوتی تھی وہ یا تو پرٹیکولر ٹائم کے لیے ہوتی تھی یا پرٹیکولر کمیونٹی کے لیے, یعنی یا تو ٹائم لمٹ ہوتی تھی یا جیوگرافیکل لمٹ ہوتی تھی. ٹھیک ہے, لیکن قرآن کی نہ کوئی جیوگرافیکل لمٹ تھی اور نہ ہی کوئی ٹائم لمٹ ہے. قیامت تک یہی فالو ہوگا اور پوری دنیا میں ہوگا. اچھا, اب آج کل کے حساب سے اگر ایک بندہ بلیو ان قرآن کرتا ہے تو ہی مسٹ بلیو ان آل دا پریویس بکس ایز ویل. ٹھیک ہے, اب عجیب بات ہے, اسلام کہتا ہے کہ بھائی جان آپ کو قرآن اور ادر ریویلڈ بکس میں کیا کرنا پڑے گا, جو ہے وہ کیا کہتے ہیں, اگر آپ کو ادر ریویلڈ کا مطلب قرآن پہ بلیو رکھو گے تو ادر ریویلڈ بکس میں بھی بلیو رکھنا پڑے گا. یعنی اندازہ لگائیں, قرآن مسلمانوں کو کہتا ہے کہ تم نے کرسچنس کی بکس بائبل کو بھی ماننا ہے کہ جب وہ نازل ہوئی تھی, ابھی نہیں, جب وہ نازل ہوئی تھی, جب وہ کریکٹ تھی. اور توریت جب نازل ہوئی تھی تو اٹ واز ود دا کلیئر ٹروتھ. ٹھیک ہے, ابھی نہیں ہو سکتی کلیئر ٹروتھ کیونکہ ابھی تو کرپٹڈ ہو گئی. ٹھیک ہے, اور دیکھو جتنی بھی بکس ہیں نا, توریت, زبور, انجیل, ان میں ایسی کوئی ورس نہیں ہے جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہو کہ ہم اس کی خود حفاظت کریں گے. یہ ایکسکلوسیو ورس قرآن میں ہی آئی ہے. ٹھیک ہے, تو اس وجہ سے قرآن فائنل اینڈ یونیورسل رہا, سیو رہا, اور دوسری بک سیو نہیں رہی. ٹھیک ہے, تو یہ ڈن ہو گیا بھائی, آگے چلیں. بی کو ایک, ہاں بھائی دانیال بتاؤ, میسج پہ بتا دو, کوئی ایشو نہیں ہے, یا چلو بتاؤ, آپ اپنا مائک آن کر کے بھی بتا سکتے ہیں. جی جی, سر قرآن جو ہے وہ یونیورسل ہے اور مطلب کسی بھی ٹائم میں ہو سکتی ہے, کیونکہ باقی بک جو ہے وہ پرٹیکولر ٹائم کی نہیں, جیسے علماء کے لیے. اور دوسرا ہے کہ قرآن صرف قرآن وہ بک ہے جو ڈسٹارٹ نہیں ہوئی, باقی ساری بک جو ہیں وہ ڈسٹارٹ ہوئی. گڈ. اچھا, اب یہ دیکھیں یہاں پر قرآن is protected by Allah till the day of judgment. ہانیہ گڈ, it is not corrupted. اچھا ایک منٹ, یہ رہا لاسٹ والا آنسر, مناہل. اچھا آپ سنو بھائی, یہ بالکل یہی ہے جو آپ لوگ کہہ رہے ہیں. نمبر ون تھنگ کہ دیکھو یہ لاسٹ بک ہے, لاسٹ میسنجر کے لیے نازل ہوئی ہے, اور ادر بکس آر ناٹ دا لاسٹ ون, nor they were revealed to the last messengers, they were revealed for the current messengers only. ٹھیک ہے. اچھا, قرآن is for entire humanity of all times to come, یعنی فائنل اینڈ یونیورسل, اور دوسری بکس فائنل اور یونیورسل نہیں ہے. نمبر تھری, ٹھیک ہے, کمپلیٹ کوڈ آف لائف ہے قرآن, اور پرانی دوسری بکس جب وہ نازل ہوئی تھی تو کمپلیٹ کوڈ آف لائف تھی, بٹ بعد میں کرپٹڈ ہو گئی. جب کرپٹڈ ہو گئی تو اب وہ کمپلیٹ کوڈ آف لائف نہیں رہی. نیکسٹ تھنگ, Allah's responsibility of safeguarding the Quran, اللہ تعالیٰ نے کسی اور بک کی سیف گارڈ کرنے کی رسپانسبلٹی نہیں ہے. ٹھیک ہے, قرآن از پیورلی دا ورڈ آف اللہ, قرآن اللہ تعالیٰ کے ورڈز ہیں, یہاں تک کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم رائٹ ڈاؤن بھی نہیں کر سکتے تھے, جو کچھ وہ کہتے تھے وہ اللہ کی طرف سے ہی نازل ہوتا تھا. ٹھیک ہے, کیا مطلب کہ بھائی قرآن اللہ تعالیٰ کے ورڈز ہیں,
کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تو لکھنا بھی نہیں آتا تھا، تو وہ کہاں سے اپنی طرف سے لکھتے؟ ٹھیک ہے. اور دوسری بکس آپ کو معلوم ہے کہ اپنی ریئل لینگویج میں بھی نہیں ایگزسٹ کرتی. کیا مطلب ریئل لینگویج میں نہیں ایگزسٹ کرتی؟ سمپل سا مطلب یہ ہے میرے بھائی ریئل لینگویج میں ایگزسٹ نہ کرنے کا کہ دوسری بکس اگر فار ایگزامپل عبرانی یعنی سیریک لینگویج میں نازل ہوئی تھی تو آج وہ سیریک لینگویج میں موجود نہیں ہیں. ٹھیک ہے، آج وہ ساری انگلش میں، اردو میں، اس میں ٹرانسلیٹڈ ہیں، کیونکہ سیریک لینگویج اس دنیا میں ایگزسٹ ہی نہیں کرتی. تو اب پتہ کیسے لگے گا کہ ریالٹی کے اندر گاڈ نے کہا کیا تھا؟ ٹھیک ہے، تو اس لیے آپ کو لامحالہ مطلب فائنلی قرآن کو ہی فالو کرنا پڑے گا، جس کے بارے میں ہمیں 100% شیورٹی ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے ورڈز ہیں اور اس کی لینگویج بھی آج تک اسپوکن لینگویج ہے. ٹھیک ہے.